अस्सलाम वालेकुम वरहमतुल्लाहि वबरकातुहू। क्या आपको इतना मालूम है कि अब दीनी मदारस हों या कोई भी प्राइवेट या सरकारी तालीमी इदारा हो, उसको ब्रांड बनने के लिए या अपने काम को मियारी और तेज़ तर करने के लिए और माशरे में सोसाइटी में अपना नाम पैदा करने के लिए डिजिटल और एआई टूल्स का इस्तेमाल करके कितना आसान हो गया है ये। एक बात यहाँ पे याद रखें। अ, ये जो हम देखते हैं कि बड़ी बड़ी जो मल्टीनेशनल कंपनीज हैं, बेशक उनका जो विजन है या गोल है वो सिर्फ पैसा कमाना ही होगा, या इस तरीके से बहुत बड़े बड़े आलमी इदारे हैं, वो अपनी एडवर्टाइजमेंट के ऊपर, अपनी तशहीर के ऊपर जो पैसा खर्च करते हैं। आपका क्या ख्याल है कि ये जो यूट्यूब के ऊपर एड्स चलती हैं आपकी वीडियो के दरमियान में, फेसबुक के ऊपर दरमियान में उछल कर एक एड्स आ जाती है और वो चलती है और वो आपको छोड़ती नहीं है जब तक कि वो ख़त्म ना हो। और इसी के ऊपर ही यूट्यूब जो है वो कमाई भी करता है और यूट्यूबर्स को भी देता है, और ये पूरा एक सिस्टम है। ये जो कंपनीज अपनी इस एडवर्टाइजमेंट के ऊपर, यानी एक ऐड जो टीवी के ऊपर चलता है या एक ऐड जो आपकी वीडियो के दरमियान में चलता है, इसके लाखों उनको पे करने पड़ते हैं। ये क्यों देते हैं? हालांकि उनकी प्रोडक्ट जो है वो तो बिक जानी चाहिए इसके बगैर भी शायद, लेकिन लोग जो है ना उसको मुजय्यन करके बेचना चाहते हैं। यानी ये पूरी दुनिया के अंदर एक ब्रांडिंग जो है ना, ये एक बहुत बड़ा यूं कह लें कि अभी इस वक्त की एक की है और चाबी है आपके पास कोई भी काम को बूस्ट करने के लिए, म्यारी करने के लिए। तो जितनी भी वो कंपनीज होती हैं वो अपनी प्रोडक्ट को बेचने के लिए उसकी उसकी जो एडवर्टाइजमेंट है, उसकी तशहीर है, उसके ऊपर ज़्यादा पैसा खर्च करती हैं और फिर उससे दुगना और चुगना वो कमाती भी हैं। जब हम इल्मी लोग हैं, हम इल्मी काम करते हैं। हम देख रहे थे कि एक चाइना की कंपनी यहाँ पे एडवर्टाइजमेंट कर रही थी, अपने जो ब्रीफ केस होते हैं, ब्रीफ केस की एडवर्टाइजमेंट कर रही थी यहाँ कोलालमपुर के अंदर। तो मैं और मेरा एक दोस्त हम चल रहे थे, तो उन्होंने नीचे जो सड़क के ऊपर उन्होंने कलरिंग की हुई थी, अपनी उसी ब्रांडिंग की कलरिंग नीचे सड़क पे की हुई थी, तीर के और एरो के निशान लगाए हुए थे। इतना पैसा वहां पे खर्च किया हुआ था, तो मैंने सवाल कर दिया अपने दोस्त से कि यार ये इतना ज्यादा पैसा खर्च किया है, इससे वो कमा लेते और मतलब और ज्यादा कहीं लगा लेते, तो ये क्यों है? तो उसने कहा कि मौलाना, यहाँ से मैं आपको एक मिसाल देता हूँ कि हमारे पास अल्लाह ताला ने एक खूबसूरत मैसेज, यानी इस्लाम की शक्ल में, कुरान की शक्ल में, दीन की शक्ल में हमें दिया है। लेकिन लम्हा फिक्रिया ये है कि हम उसकी एडवर्टाइजमेंट, उसका जो फेस और चेहरा है वो ऐसा बनाकर पेश करते हैं कि उसको कोई कबूल नहीं कर रहा। लिहाजा हम अपने पास जो ये जो प्रोडक्ट है, हमारे पास ये जो प्रोडक्ट है एक आलमी और इल्मी और मेयारी प्रोडक्ट है। इसका मेयारी होना खुद बजाते खुद तो इसमें कोई शक नहीं है, लेकिन हमारा पेश करने का, हमारा प्रेजेंट करने का, हमारी जो प्रेजेंटेशन है वो गड़बड़ है। इसलिए हम जो भी काम करें, चाहे वो इल्मी काम हो, चाहे वो हमारा कोई तालीमी काम हो, या ये कि हम कोई दुनिया का कोई काम कर रहे हो, लेकिन उसकी उसकी एडवर्टाइजमेंट ऐसी बेहतरीन करें, उसकी उसकी प्रमोशन ऐसी करें कि वो हर एक को अच्छी लगे। तो अल्हम्दुलिल्लाह हम इल्मी लोग हैं, हम दीनी लोग हैं, या हम स्कूलिंग सिस्टम चला रहे हैं, ये भी एक अच्छी नीयत से करें तो इबादत है, क्योंकि इल्म है, तो लिहाजा हम उसकी ब्रांडिंग करें। तो आज के दौर में अगर कोई ये कहे कि यार ब्रांडिंग तो बहुत मुश्किल काम है, वो देखो एक एक इश्तिहार अगर हम जलसे का बनाते हैं तो उसके ऊपर भी तो हमारे हजारों रुपए लग जाते हैं, फिर उसकी प्रिंटिंग करवाते हैं तो उसके ऊपर हजारों लग जाते हैं। तो हम सालाना जलसे को ही सिर्फ नहीं मैनेज कर सकते, तो हम और ब्रांडिंग किस तरह करें? तो आज मैं आपको बताता हूं कि आप तकरीबन 8 से 10 काम हर इदारा वो ऐसे कर सकता है कि जो जिसके जरिए से वो बिल्कुल फ्री या मंथली सिर्फ एक एआई का या डिजिटल टूल के 1000 2000 रुपए ही देने पड़ेंगे, और वो आप अपने मदरसे में बैठे किसी एक उस्ताद को सिखा दें और उससे वो सारे काम ले लें। तो आज मैं वो 8 से 10 काम आपको बताता हूँ और थोड़ा थोड़ा सिखाता हूँ। ज़ाहिर है कि वीडियो लंबी हो जाएगी, तो मैं ये भी नहीं चाहता हूँ कि आप बोर हों। लिहाजा आपको मैं उसी के अंदर रहते हुए मैं सिखाऊंगा कि कौन से वो टूल्स हैं जिनको इस्तेमाल करते हुए आप ये 10 किस्म की अपनी ब्रांडिंग के काम कर सकते हैं और अपने मेयार को और ज़्यादा हाई कर सकते हैं। लिहाजा अगर ये सारी चीज़ें आपने सीखनी है, तो उसके लिए हमारे पास इदारा है मदरसा डॉट पी के, जो बिल्कुल फ्री ऑफ कॉस्ट उलमा और मदारस के लिए ही बैठा हुआ है कि कोई मदरसा आए और वो अपने असातिज़ा को या अपने किसी दफ्तर के उस उस्ताद को कि जो सिर्फ दफ्तरी कामों को संभाल रहा है उसको सिखा दे, ताकि वो उस इदारे को बूस्ट करे। और हमने जिन जिन इदारों में ये सिखाया है, आज उन इदारों के अंदर अल्हम्दुलिल्लाह एक बेहतरीन डिजिटल सिस्टम मौजूद है, और वो सारा सिस्टम उन्होंने अपना डिजिटाइज कर दिया है, चाहे वो अपने दाखिलों का हो, चाहे वो अपने दाखिला खारिज का हो, चाहे वो अपने बकिया निसाब वगैरह का हो। सब चीज़ें उन्होंने डिजिटाइज कर दी हैं, जबकि वो पहले अपने हाथ से लिखा करते थे।
اب ہاتھ سے لکھنے کا دور ختم ہے، لہٰذا اپنے ادارہ اگر چلانا ہے تو ادارے کے اندر ویژن تو سب کا یہی ہے نا کہ ہم نے علم پھیلانا ہے، معیار دینا ہے، اس کے اوپر تو کوئی کمپرومائز نہیں ہے۔ جب یہ ہے تو پھر ہم اس کی پریزنٹیشن اچھی کریں، پھر ہم اس کی پیشکش اچھی کریں اور لوگوں کو دکھائیں۔ تو میں آج جو ہے نا وہ کچھ چیزیں آپ کو بتاتا ہوں، جس میں سب سے پہلے میرے پاس جو چیز لکھی ہوئی ہے وہ یہ ہے کہ آپ اپنا جو ریکارڈ ہے وہ ریکارڈ آپ اپنا گوگل کے اوپر لے آئیں۔ فار ایگزامپل آپ کے پاس مدرسے کے نام سے ہی ایک جی میل اکاؤنٹ ہونا چاہیے۔ وہ بنانے کا طریقہ بھی آپ بہت آرام سے وہ بن جاتا ہے، جیسے آپ اپنے موبائل کو آن کرنے کے لیے جی میل اکاؤنٹ بناتے ہیں، یہی آپ اپنے پاس بنائیں گے۔ اپنے ادارے کے دفتر میں اچھا سا سسٹم لگائیں، اچھا سا وہاں پہ لگائیں، ایل ای ڈی لگائیں، اور اچھا سا وہاں پہ اس سسٹم کو مضبوط سے لگائیں تاکہ اس کے اندر انٹرنیٹ کام کر سکے، وہاں پہ کوئی انٹرنیٹ کی بھی کوئی سروس لے لیں۔ اور اس کے بعد پھر اپنا جی میل اکاؤنٹ بنا کر پھر وہاں سے آگے چلیں، اور سب سے پہلے آپ یوں کریں کہ اپنے ادارے کا جو ریکارڈ ہے، بالخصوص جو داخلے کا ریکارڈ ہے اور نصاب کا ریکارڈ ہے، وہ ساری چیزیں پہلے تو آپ کے اگر ادھر پڑی ہوئی تھیں کسی آف فولڈر کے اندر، تو اب اس کو آن لائن فولڈر کے اوپر رکھیں تاکہ وہ ہر ایک کی ایکسس میں ہو۔ فار ایگزامپل اگر آپ کے پاس پہلے کسی فولڈر میں لیپ ٹاپ کے اندر چیز پڑی ہوئی تھی، تو اب اس کو اگر آپ گوگل ڈرائیو کے اوپر رکھیں گے تو گوگل ڈرائیو کو آپ دوسرے استاد کی جی میل پر شیئر کر سکتے ہیں، کسی دوسرے بندے کو شیئر کر سکتے ہیں، اور اگر سیکرٹ رکھنا چاہیں تو وہ سیکرٹ بھی سب سے زیادہ وہ رکھی جا سکتی ہے۔ دوسرا فائدہ یہ ہے کہ اگر کسی بھی وقت آپ کا سسٹم ہینگ ہو گیا، خراب ہو گیا، تو آپ اپنے جی میل کو لگا کر دوسرے لیپ ٹاپ سے بھی اس کو ایکسس کر سکتے ہیں اور اس کو پہنچ سکتے ہیں۔ اسی طریقے سے میں ابھی آپ کو سکھاؤں گا کہ گوگل شیٹ کے اندر اپنا ریکارڈ کیسے مینٹین کرنا ہے، یعنی کہ ایکسل جو ہے وہ آف لائن آپ کا سسٹم کے اندر کام کرتا تھا، جس کے اوپر آپ اپنا ریزلٹ بنا رہے تھے، جس کے اوپر آپ اپنے ڈیٹا کو رکھ رہے تھے، اگر رکھ رہے تھے تو۔ لیکن اب اس سے اگلا ایڈوانس لیول آ گیا گوگل شیٹ کا، وہ ہم انشاءاللہ دیکھیں گے۔ اور اس کے ساتھ آپ داخلہ جات، یعنی آپ ابھی شعبان رمضان کے اندر اپنے ادارے کے اگلے سال کے جو داخلے ہیں ان کو آپ آن لائن کروا سکتے ہو، یعنی جو بھی طلبہ آپ کے ادارے میں داخلہ لینا چاہتے ہیں، کیا پتہ کوئی طالب علم اس وجہ سے وہ بیچارہ ٹائم پہ نہ پہنچ سکے، اور کسی پریشانی کی وجہ سے، جبکہ آپ کا ادھر سے داخلے کا سسٹم ختم ہو جائے، اس لیے بہتر یہ ہے کہ جو بچے آپ کے پاس آنا چاہتے ہیں تو فیس بک، ادارے کا فیس بک پروفیشنل پیج اب ہونا چاہیے، اور پروفیشنل لوگو ہونا چاہیے، برانڈنگ ہونی چاہیے، اس کی کلرنگ ہونی چاہیے، اسی کلر کو ہمیشہ آپ اپنی پوسٹوں میں استعمال کروائیں۔ اور اس کے بعد پھر یہ ہے کہ اس فیس بک پیج کے اوپر باقاعدہ آپ کا گوگل فارم چلا جائے کہ جو بھی طلبہ اس درجے میں آئندہ سال داخلہ لیں گے، اشتہار تو ویسے بھی ہر ادارے کا جاتا ہے، تو وہ طلبہ جو ہے نا وہ یہاں اس گوگل فارم کو فل کر کے اپنی رجسٹریشن ابھی کروا دیں تاکہ بعد میں ان کو پریشانی نہ ہو۔ اب جب وہ گوگل فارم فل کر کے اپنی جو ہے وہ رجسٹریشن کروا دیں گے، بعد میں جب آئیں گے تو آرام سے آپ کے پاس ڈیٹا سارے کا سارا وہ رجسٹریشن کے ساتھ ڈائریکٹلی گوگل شیٹ کے اندر پہنچ چکا ہوگا۔ یہ کتنا بہترین آئیڈیا ہے! گوگل فارم کیسے بنائیں گے وہ میں ابھی آپ کو سکھاتا ہوں۔ اسی طرح سے اب کسی بھی آپ کو ڈیزائنر کو یا گرافک ڈیزائنر کو ہائر کر کے اس سے اشتہارات بنوانے کی ضرورت نہیں ہے۔ ایک پرومپٹ کے اوپر 1 منٹ کے اندر آپ اپنا پروفیشنل اشتہار ڈیزائن کر سکتے ہیں۔ ابھی ایک کمپنی کا ایک تنظیم کا یہاں پہ ایک پروگرام چلنے والا ہے، تو اس کے لیے مجھے انہوں نے کہا کہ آپ ایک پوسٹ بنائیں اور اس کی رجسٹریشن کریں۔ صرف 5 منٹ میں نے پوسٹ بنائی ہے، اس کو پرومپٹ دیا ہے، پوسٹ بنائی ہے، ساتھ ہی میں نے گوگل فارم کا لنک دیا ہے، ڈسکرپشن دی ہے، اور میں نے پوسٹ آگے بھیج دی ہے۔ اب لوگ اس کی رجسٹریشن کر رہے ہیں۔ کتنا آسان ہو گیا ہے دینی کاموں کو بجا لانا، لیکن پروفیشنل طریقے سے۔ اسی طریقے سے بروشر آپ اپنے بنا سکتے ہو۔ اب کسی بھی ڈیزائنر کو بھیجنے کی ضرورت نہیں ہے، اس کے ہزاروں فیسیں دینے کی ضرورت نہیں ہے۔ اب آپ صرف ایک پرومپٹ کے ذریعے سے اپنی ساری معلومات پھینکیں اس کو، اور اس کو پرومپٹ دیں، وہ آپ کو نوٹ بک علم جو ہے نا وہ دے دے گا۔ نوٹ بک علم کو آپ اگر سیکھیں گے اور اس کے اوپر بروشر کیسے بنانا ہے، آج تو میں تھوڑا سا سکھاؤں گا، لیکن باقی میری ویڈیو ہے، ویڈیو کا لنک میں ڈسکرپشن کے اندر دے رہا ہوں، وہاں سے آپ گوگل فارم کے ذریعے سے جو بروشر بنانا ہے، سلائڈز بنانی ہے، وہ وہاں سے جا کر آپ سیکھ لیں۔ اسی طریقے سے اگر آپ کا فیس بک پیج ہے تو آپ یومیہ پوسٹ لگا سکتے ہو۔ آپ اپنے ادارے سے یومیہ کیلنڈر جو ہے نا وہ ایک حدیث کے ساتھ اور تاریخ کے ساتھ باقاعدہ وہ آپ کے ادارے کے فیس بک پیج کے اوپر یومیہ پوسٹ کی شکل میں لگنا چاہیے تاکہ آپ کے ادارے کی برانڈنگ جو ہے نا وہ مضبوط رہے۔ اسی طرح بہت سارے پروگرامات آپ جو ہے نا کروا رہے ہو، یا کورسز، کچھ شارٹ کورسز ہو رہے ہیں، ان کے سرٹیفکیٹس اب وہ کسی اور سے بنوانے کی ضرورت نہیں ہے، وہ آپ کو اے آئی جو ہے نا سب سے پروفیشنل قسم کا بنا کر دے سکتا ہے۔ یا کینوا کا صرف 300 400 روپے کا اکاؤنٹ ملتا ہے، اس کو ایک استاد کو دے دیں، وہ اس سے اچھے ڈیزائن بنا کر دے سکتا ہے۔ اسی طریقے سے جو فیس بک کے والے سے میں نے بتا دیا، اور اگلا میں ایک اہم چیز آپ کو بتا رہا ہوں، اور وہ ہے کہ آپ اپنے ادارے کا چیٹ جی پی ٹی ایجنٹ بنائیں۔
हर एक मुतमिम साहब के पास अपना चैट जीपीटी एजेंट या सेक्रेटरी होना चाहिए। और वो सेक्रेटरी जो है ना, वो उससे जो है ना, उसको पीछे जाकर सारी मालूमात उस इदारे की दी जाएं, उसके शोबाजात दिए जाएं, उसकी सारी चीजें दी जाएं। ये डाटा चोरी नहीं होता, कोई भी हुकूमत इसको लेकर नहीं जाती, बल्कि ये उधर रहता है, आपके पास रहता है। लिहाजा उस डेटा को आप वहां पे जाकर उसको देंगे, वो आपका पर्सनल एजेंट बन जाएगा। अब उसको आप कभी कभार अपने यानी आइडियाज लेने में, इदारे के और बुक के बहुत सारे काम उससे आप ले सकते हो। बस सिर्फ उसको देंगे, वो पहले से समझता है कि भाई ये तो मैं इस काम के लिए हूँ, तो वो आपको उसी के मुताबिक रहनुमाई भी देता है। तो ये एजेंट कैसे बनाएंगे, इसके लिए भी मैंने वीडियो बनाई हुई है, उसका लिंक भी मैं डिस्क्रिप्शन में दे रहा हूँ। आप जाकर वहां से देखकर इस चैट जीपीटी एजेंट को या जेमिनाई एजेंट को बनाकर आप इस्तेमाल कर सकते हैं। तो अब मैं कुछ थोड़े से ये जो आइडियाज़ हैं इनको अमली तौर पर करने की भी प्रैक्टिस आपको करवा देता हूँ। और बहुत सारी प्रैक्टिस मैंने पिछली अपनी वीडियोस के अंदर करवा दी है। ऑलमोस्ट आप उनको देख भी चुके होंगे, और अगर नहीं देखा तो आप जाकर उस पूरी वीडियो सीरीज को आप मेरे ये जो AI एंड रिसर्च टूल्स फॉर स्कॉलर्स के नाम से जो प्ले लिस्ट है, इसके अंदर जाकर आप इसको देख लीजिए। अच्छा, एक चीज़ जो मैं यहाँ पे आप लोगों को दिखा रहा था वो ये थी कि आप जेमिनाई का इस्तेमाल करते हुए क्या क्या इससे कर सकते हैं। लेकिन सबसे पहले मैं नोटबुक इल्म में जाता हूँ, और ये मैं आपको दिखा रहा हूँ कि आप लोगों ने किस तरह से अपनी ब्रोशर्स इससे बनाने हैं। तो सबसे पहले हम ब्रोशर से स्टार्ट करते हैं। अब देखें ये नोटबुक एलएम कैसे चलता है, कैसे काम करता है, हर एक चीज़ आप लोगों को पहले से मैंने बताई हुई है। वो पिछली वीडियो में लिंक दे रहा हूँ, आप उसको जाकर देख लो। तो जब आप नोटबुक एलएम बना लेंगे, मदरसे के नाम पर बना लें, मैंने लर्निंग बुक मसला बनाया हो तो आप मदरसा डॉट पी के या मदरसा अरबी इस्लामिया बटल या कुछ भी लगा दो। और उसके बाद फिर अपने इदारे की कुछ मालूमात अगर आपने रिटन फॉर्म में है या कुछ ब्रोशर है, कुछ भी है, PDF में है, नहीं है तो बस सीधा सीधा लिख कर वो लिख कर तफसील से यहाँ लाकर इसको ऐड कर दें, ऐड सोर्स करें, और कॉपी टेक्स्ट करके यहाँ पे इधर सेव कर दें इधर। और फिर अब आप ना इससे बेहतरीन किस्म की डॉक्यूमेंट्री बना सकते हैं आप अपने इदारे की। ये एक और आइडिया है। डॉक्यूमेंट्री इस तरह से कि ऑडियो इससे जनरेट करवा देंगे, ये ऑडियो जनरेट कर देगा। जैसे देखें इसने मेरे ये ऑडियो जनरेट की हुई है, यहाँ पे ये ऑडियो जनरेट की हुई है, और पहले मैंने आपको वहाँ पे सुनाई भी है कि ये ऑडियो किस तरह से बनाता है। और ये ऑडियो 10 मिनट की बना देगा, और ये ऑडियो जाकर किसी वीडियो के टूल में डाल के, कैप कट के अंदर या कैमटेशिया के अंदर या किसी भी टूल के अंदर डाल के, आगे अपने मदरसे की तस्वीर लगा दो, वीडियोज लगा दो, और पीछे ये आवाज़ बोलेगी, बेहतरीन किस्म की डॉक्यूमेंट्री तैयार हो जाएगी आपके इदारे की। और दूसरा आम आइडिया ये है कि ये वीडियो भी बनाता है, ये देखें यहाँ से ये वीडियो भी आपके इदारे की बनाता है। आप इसको अपने फेसबुक पेज के ऊपर, अपने यूट्यूब चैनल के ऊपर, अपने इदारे के फेसबुक पेज या ग्रुपों में इससे ना फ्री में ये बना बना कर वहां पे डाला करो। अच्छा, इस तरह से ये आ गया इश्तिहार बनने का तरीका। यहाँ पे आप आएंगे, यहाँ पे इसको क्लिक करके मैंने सारी पिछली वीडियो में सिखाया हुआ, अब मैं ज़्यादा इस पे ज़्यादा टाइम नहीं लगाऊंगा। इधर आकर आप अपना इसको इश्तिहार दें। लैंडस्केप यानी चौड़ाई में आप बनाना चाहते हो, या पोर्ट्रेट यानी इस तरह यानी ऊंचाई में इश्तिहार बनाना चाहते हो, या स्क्वायर यानी मुरब्बा शक्ल का इश्तिहार बनाना चाहते हो, डिटेल में बनाना चाहते हो या मुख्तसर बनाना चाहते हो। और यहाँ पे आकर सारी डिटेल उसको फेंक दो कि इस टाइम पे दाखिले शुरू होंगे, इस टाइम पे खत्म होंगे, ये जलसा होगा, कुछ भी डिटेल जो आप किसी डिजाइनर को देते हो वो इसको दे दो। और यहाँ पे क्लिक करो तो वो आपको 1 मिनट बाद इश्तिहार बना कर दे देगा। इश्तिहार कैसा बनाएगा, यहाँ पे देखें ये बहुत सारी चीजें मैंने बनाकर इससे छोड़ी हुई हैं। और ये देखें मदरसा डॉट पी के तारफ मैंने इससे बनाया था। तो मैंने इसे वैसे ही इसको ना वेबसाइट दे दी और कुछ दे दिया। अब देखें इसने ये इस तरह की कुछ चीज़ मुझे बनाकर दे दी। और चूंकि और तरह से बना रहा हूँ, क्योंकि स्लाइड्स के लिए बना रहा हूँ, इश्तिहार की तरह बनाया नहीं है, तो उसने कुछ और तरह से चीज़ मुझे बनाकर दी है। अब ये देखें मैंने इससे ये चीज़ बनाई थी, तो ये इसने कितना बेहतरीन किस्म का डिज़ाइन मुझे बनाकर दे दिया। ठीक है जी। अच्छा, अब आते हैं ब्रोशर कैसे बनेगा। तो ये देखें मैंने इससे ब्रोशर बनाया है। ये मैंने इससे ब्रोशर बनवाया है, ये देखें ये ब्रोशर इसने मुझे बनाकर दिया है। और इसको जरा आप देखें कि ये कितना मेयारी ब्रोशर है। ये देखें, ये हमारा जो इल्मी मशगूलियत का शोबा है, ये उसका ब्रोशर है। मैंने सिर्फ इसको टेक्स्ट दिया है, कुछ भी नहीं किया मैंने। अब ये देखें, इतना खूबसूरत तो कोई भी डिजाइनर भी आजकल नहीं बनाकर आपको देता। ये देखें, उसने खुद ही सारी चीजें उठाई हैं और डिजाइन करके मुझे ये दे दिया है। ठीक है जी। ये ब्रोशर आप बनाएं, और इस ब्रोशर को PDF में देता है, और इसको फिर आप लोगों को भेजें, और अपने इदारे की अच्छी खासी जो है ना इसके ज़रिए से आप तशहीर करवाएं। ठीक है जी। और इसके अलावा
اور क्या था। अब हम आते हैं कि आप लोगों ने किस तरीके से गूगल फॉर्म बनाने हैं और अपने इदारे को की जो ऑनलाइन दाखिलाजात की रजिस्ट्रेशन है उसको करना है। अब मैं यहाँ पे आता हूँ फॉर एग्जांपल। और सबसे पहले तो आपका जब जीमेल अकाउंट बन जाएगा तो इस तरह से आपका आपके इदारे का ये इंटरफेस आ जाएगा गूगल का, और इस तरह से यहाँ पे आपके इदारे की तस्वीर या कुछ भी आप लगाओगे तो यहाँ पे आ जाएगी। इसको जब खोलते हैं तो ये पूरी एक दुनिया है जिसमें आप क्या हर एक टूल जो है ना वो आपके इदारे के काम का है। अब इसमें मैं आस्ता आस्ता अगली वीडियोस के अंदर मैं आपको सिखाऊंगा, लेकिन सबसे पहले मैं यहाँ पे जो सिखाता हूँ वो आपको वो है जी हमारा ये गूगल ड्राइव। यूं कह लें कि ये आपका एक मेमोरी कार्ड है जो ऑनलाइन पड़ा हुआ है, आपकी जीमेल के साथ कनेक्ट है। जब तक कि आप इसका किसी को यानी एक्सेस नहीं देते उस वक्त तक कोई भी इसको नहीं पहुंच सकता। और दूसरी अहम बात ये कि अगर ये गुम हो गया, आपका ये लैपटॉप खराब हो गया, टूट गया, तो आप इसी जीमेल को और इसी पासवर्ड को जो आपने हमेशा याद रखना है, दूसरे जाकर लैपटॉप में खोलेंगे, अपने मोबाइल पर खोलेंगे तो वहां पर भी ये सारे ये फोल्डर आपको वहां पे नजर आ रहे होंगे। अब मैं यहाँ पे आपको बताता हूँ कि ये देखें ये फोल्डर आप किस तरह से बनाएंगे। तो ये क्रिएट न्यू फोल्डर कर दें। फॉर एग्जांपल मैं यहाँ पे एक कर देता हूँ जी मदरसा बटल कर दिया। अब मैंने मदरसा बटल कर दिया, अगरचे ये नीचे मदरसा बटल का एक बना हुआ भी है, लेकिन मैं एक और बना रहा हूँ आपको सिखाने के लिए। ये फोल्डर बना दिया। अब इस फोल्डर के अंदर बहुत सारे मजीद फोल्डर भी बन सकते हैं। मसलन आप यहाँ पे एक फोल्डर बना दें दाखिला जात। ये दाखिला जात का फोल्डर बन गया। अब इसके अंदर आप आए, मजीद आए। अब आप मसलन इधर दाखिला के लिए वो एक्सेल शीट का इस्तेमाल करते हो ना, तो एक्सेल शीट की बजाय यहाँ पे आप इधर ही आए। ये गूगल शीट पड़ी हुई है। वर्ड की जगह पे उसका मुतबादल गूगल डॉक्स पड़ा हुआ है जो हम माइक्रोसॉफ्ट वर्ड इस्तेमाल करते हैं। और एक्सेल की जगह पे गूगल शीट पड़ा हुआ है। पावर पॉइंट की जगह पर यहाँ पर फ्री में आपके पास गूगल स्लाइड्स पड़ा हुआ है। ये सब कुछ फ्री है, इसके अंदर कोई भी 1 रुपया नहीं लगता अब तक के जो मैं आपको बता रहा हूँ। और ये है वो गूगल फॉर्म जो आप बनाते हो। अच्छा, गूगल शीट यहाँ पे आप क्लिक करोगे और इसका नाम आप यहाँ पे गूगल शीट का नाम भी आप दे सकते हो। फॉर एग्जांपल मैं इसका रख देता हूँ जी दाखिला दाखिला जात 1447 फॉर एग्जांपल हम यूं कर लेते हैं। और ये देखें ये शीट ना इधर से इंग्लिश वाले स्टाइल से चलती है। तो अब कुछ भी थोड़ा सा लिखने के बाद आप फॉर्मेट में आए, फॉर्मेट पर डायरेक्शन पे आए, डायरेक्शन पे आकर राइट टू लेफ्ट करें तो ये देखें ये इस तरह से उर्दू वाले स्टाइल में आ गई है। क्योंकि आपको ज़्यादातर उर्दू में चाहिए होता है तो यूं आकर इसके ऊपर एक बेहतरीन सा हाशिया दे दें इसको। और हाशिया देने के बाद ये जब हाथ का निशान है तो इसको यहाँ पे बंद कर दें ताकि ये हाशिया हमेशा ऊपर ही रहे जब आप नीचे आए। और उसके बाद आप यहाँ पे मसलन लिख दें नंबर शुमार। अब ये बिल्कुल सिफर से मैं आपको गोया के समझा रहा हूँ, लेकिन ये चीज़ें समझाने के लिए ये बिल्कुल आसान है। अब यहाँ पे इसमें भी वही फार्मूले लगते हैं जो एक्सेल में लगते हैं, और इसमें भी सारी चीज़ें उसी तरह ही होती हैं। ये आपका ऑनलाइन है। इसका फ़ायदा ये है कि आप इसको शेयर कर सकते हो दूसरे के जीमेल के ऊपर। जिस बंदे को आप भेजना चाहते हो या कोई आपका उस्ताद है छुट्टियों में काम करना चाहता है अपने घर से, यहाँ पे उसकी जीमेल डालें, देखें उसकी जीमेल डालें और उसको एडिट पे दे दें और उसके पास पहुंच जाएगा। और जिसको आप एक्सेस देंगे उसके पास ये जाएगा, बकिया के पास नहीं जाएगा। अब एक और जादू मैं आपको दिखाता हूँ। आप शबान रमज़ान के अंदर गूगल फॉर्म जो है ना वो भेजना चाहते हो और गूगल फॉर्म के ज़रिए से आप अपना दाखिला करवाना चाहते हो, अपने तलबा को यहाँ पे रजिस्टर करवाना चाहते हो। ये गूगल फॉर्म पे आप आगे इसी फोल्डर में ही रखना है। यानी डाटा ऑर्गेनाइज करना बहुत बड़ी साइंस है। इधर हर चीज़ आपकी एक ही फोल्डर में होनी चाहिए, हर काम अपने मुतलका फोल्डर में होना चाहिए। अच्छा जी, यहाँ पे आप आगे, अब ये गूगल फॉर्म है। गूगल फॉर्म को आप मसलन यहाँ पे कर दें दाखिला जात 1447। और इसका फ़ॉन्ट वगैरह भी चेंज होगा, सब चीज़ें चेंज होंगी, वो मैं आपको बताता हूँ। यहाँ पे क्लिक करके इसको आप बोल्ड भी कर सकते हैं। इधर कोई और हिदायत देनी हो कि बराए मेहरबानी फॉर्म को अच्छी तरीके से फिल करें, ये करें वो करें। अच्छा, यहाँ पे तलब इल्म का मसलन आप नाम लिखना चाहते हो तो मैं यहाँ इसको ख़त्म करके तो ये नाम दे देता हूँ। ठीक है जी, इस नाम को भी अगर आप बोल्ड करते हो तो इस तरह से कर लो। अच्छा जी, आप इसका शार्ट आंसर चाहते हो तो यहाँ पे शार्ट आंसर पे क्लिक कर दो। लॉन्ग चाहते हो तो यहाँ पे लॉन्ग कर दो। मल्टीपल चॉइस, यानी अगर आप चाहते हो कि भाई आपकी मौजूदा तालीम क्या है तो मल्टीपल चॉइस पे आप, मैं जाता हूँ मल्टीपल चॉइस पे आपको दिखाता हूँ। इसको कंपलसरी करना चाहते हो, यानी ये इस सवाल को फिल किए बगैर स्टूडेंट आगे ना चल पड़े, तो इसको कंपलसरी कर दो। और अगले डुप्लीकेट निकालो और अगले पे आ जाओ। यहाँ पे डुप्लीकेट भी हो सकती है और यहाँ से प्लस करके नई स्लाइड पे भी आ सकते हो। और अब यहाँ पे करो
موجودہ تعلیم، یہ میں ویسے رف بنا رہا ہوں، آپ اپنے طور پر اس کے اندر بہت ساری چینجنگ کر لیجئے گا۔ اچھا جی، اب موجودہ تعلیم کے اندر آپ چاہتے ہو کہ میں اس سے تین چار مرتبہ چیزوں کو پوچھوں، تین چار اس سے میں وہ کروں، تو آپ مثلا چیک باکس یا ملٹیپل چوائس ان میں سے کوئی ایک چیک باکس استعمال کرو۔ مثلا آپ اس کو کہنے کہ بھائی پرائمری ہے، پرائمری ڈال رہے ہو مثلا، اسی کے ساتھ دوسرے نمبر پر آپ اس کو دے رہے ہو کہ مڈل، یعنی یہ تین چار قسم کے آپ وہ دے رہے ہوتے ہیں نا، جب فارم بھرتے ہو تو نیچے آ رہا ہوتا ہے، تو اس طریقے سے آپ اس کو دے سکتے ہو۔ پھر آپ اس کو یہاں پہ یا نیو پہ کلک کر کے ادھر نیچے بھی آ جاؤ، اور جتنے بھی سوالات آپ دیتے ہو سیکشن بنانا چاہتے ہو، یعنی اگلے سیکشن پہ جا کر بچہ جائے، نیکسٹ پہ کلک کرے تو یہاں پہ آپ ایڈ سیکشن کر کے دیکھیں، اس کو نیا پیج کھل جائے گا، اور یہاں پہ آ کر نئے سیکشن میں کوئی اور چیز اس سے پوچھیں، تو اس فارم کو پورے اچھی طریقے سے سمجھیں۔ اچھا جی، پھر اس کی ذرا بائٹنگ اچھی کرنے کے لیے مثلا اس کا سٹائل یہاں پہ آ کر اس کو نا آپ کلیبری فونٹ، اردو کے لیے ہم کلیبری فونٹ استعمال کرتے ہیں کیونکہ وہ ذرا یہاں پہ اس کے اندر اردو نستعلیق تو نہیں ہوتا، تو ہم کلیبری استعمال کرتے ہیں۔ یہ دیکھیں کلیبری ہم کرتے ہیں، گلزار والا ہے نا، یہ دیکھیں اردو تعلیم موجودہ تعلیم گلزار فونٹ یہاں پہ اس کے اندر اچھا ہوتا ہے، یہ موجودہ تعلیم دیکھیں اس کو ذرا اچھا کر دیا اس نے، ہم مزید گلزار فونٹ کو بھی استعمال کرتے ہیں۔ نیچے آ کر بھی یہ سارے فونٹ جو ہے نا گلزار کر دیتے ہیں ہم اس کو، ٹھیک ہے جی۔ اچھا اب آتے ہیں ہم یہاں پہ چوز امیج، آپ کے گوگل فارم کے اوپر اچھی سی مدرسے کی پہ امیج لگاتے ہو، یا جو آپ نے اشتہار ادھر سے جمنائی سے یا جس سے بھی بنایا ہے وہ آپ بناتے ہو، جیسے کہ میں یہاں پہ یہ مثلا میرے پاس کوئی رف پڑا ہوا ہے، میں اس کو یہاں پہ کلک کر کے تو اس گوگل فارم کا پیچھے اچھا سا بنا دیتا ہوں۔ مطلب ہم یوں کہہ لیتے ہیں کہ یہ چھوٹی سی جگہ جو ہے نا آپ کے اشتہار کی، یہ والی میں لگاتا ہوں گوگل فارم کے اندر، تو یہ دیکھیں میں یہ لگا لیتا ہوں، یہ کسی اور کی ہے لیکن میں آپ کو ویسے ہی سمجھا دیتا ہوں کہ آپ اس طرح سے اس کو لگا سکتے ہو۔ اب یہ دیکھیں یہاں پہ جب یہ ریڈی ہو جائے گی تو یہاں اوپر لگ جائے گی، یہ دیکھیں یہ یہاں پہ لگ گئی، تو آپ کے اشتہار یہاں پہ لگ جائے گا، ٹھیک ہے جی۔ اچھا جی، پبلش، اب جب یہاں پہ آپ سارا کچھ تیار کر چکے ہوں گے، اس کو پبلش پہ کلک کریں گے، اور یہ لنک یہاں پہ بنے گا، اس لنک کو آپ یہ یو آر ایل کو یہاں پہ شارٹ کریں، شارٹ لنک کر کے کاپی کر دیں، اور اس کو واٹس ایپ پہ پھینک کر اسی جو آپ نے پوسٹ بنائی ہے خوبصورت سی، اس پوسٹ کے ساتھ جا کر فیس بک پر بھی لگائیں، واٹس ایپ کے اوپر بھی لگائیں، اور جا کر اس کو پھیلا دیں، اور داخلے بند ہوں گے، اور آپ چاہتے ہو کہ یار اب داخلے بند ہوں گے، اب مزید داخلے ہمیں نہیں چاہیے، تو یہاں پہ رسپانس پہ آئیں گے، جب یہ ابھی داخلے فارم شروع ہوگا نا تو یہاں پہ آئے گا اس کو آپ اس کو ان پبلش بھی کر سکتے ہو، یہاں سے ایکسیپٹنگ رسپانس کو بند کریں گے، اب آپ رسپانس کوئی بھی ایکسیپٹ نہیں کر رہے، اب یہ بند ہو گیا، ٹھیک ہے، اب کوئی بھی بندہ اس کو فل نہیں کر سکتا، تو جب آپ کھولنا چاہیں گے کھولا رہے گا، جب آپ اس کو بند کرنا چاہیں بند ہو جائے گا، یہاں سے بھی لنک کاپی ہو سکتا ہے۔ تو یہ ہے وہ موٹا موٹا اس کا استعمال، ورنہ اس کے اندر اور بہت ساری گہرائیاں ہیں، جب آپ اس کو امتحانات کے لیے استعمال کرتے ہو، جب آپ کہیں گے تو انشاءاللہ اس کے اوپر بھی میں ویڈیو پوری بنا دوں گا۔ تو یہ ہو گیا گوگل فارم۔ اب اس کے اندر ایک اور میں آپ کو کام کی بات بتاؤں کہ یہ جو گوگل فارم کے اندر ڈیٹا آئے گا نا، یہ خود بخود ایک شیٹ میں جا کر لینڈ کرے گا، وہ شیٹ آپ نے مثلا فار ایگزامپل یہ پہلے سے بنا کر رکھی ہوئی ہے نا، تو اب یہ دیکھیں یہ میں یہاں سے اس لنک اس شیٹ کے ساتھ اس کو لنک کروں گا، ایگزسٹنگ شیٹ کروں گا اور سلیکٹ کروں گا، تو اب یہ دیکھیں یہ یہ دیکھیں داخلہ جات والی شیٹ میرے سامنے آ گئی، انسرٹ کرتا ہوں اور یہ جا کر اسی شیٹ میں یہ ڈیٹا پٹ ہوگا۔ اب آئندہ کے لیے آپ کو گوگل فارم دیکھنے کی ضرورت نہیں، گوگل فارم ایک دفعہ بنایا، اس شیٹ کے ساتھ آپ نے جوڑ دیا، اب یہ دیکھیں فارم رسپانس ہے، اور یہ یہاں پہ آئے گا، اور اس کا آپ نام رکھ لیں کچھ بھی کر لیں، تمام طلبہ کا ڈیٹا ادھر آئے گا آپ کے سامنے، ہے نا زبردست یہ چیز؟ تو یہ ادارے اپنا یہ کام کر سکتے ہیں، تو آئی تھنک یہ سب سے بہترین آپ کا ہو جائے گا کہ اگر آپ گوگل فارم کا استعمال کر کے آن لائن رجسٹریشن کریں، اس طریقے سے گوگل فارم کا استعمال کر کے آپ طلبہ سے فیڈ بیکس لے سکتے ہیں، اور ان فیڈ بیک کو اس طریقے سے شیٹ کے اندر منظم کر سکتے ہیں، وہ سارا ڈیٹا آپ کے پاس یہاں پہ آ رہا ہوگا۔ تو چیٹ بوٹ یا چیٹ جی پی ٹی ایجنٹ کیسے بنائیں گے، اس کے لیے ویڈیو میں آپ کو ڈسکرپشن کے اندر لنک دیتا ہوں، وہ جا کر دیکھ لیں، اور انشاءاللہ یہ آپ کو جو مدارس کو سکھانے کا جو ہے، اس کے اندر اگر آپ کو کوئی اور چیز چاہیے تو آپ میرے کمنٹ باکس کے اندر لکھیں یا میرے نمبر پر رابطہ کریں، انشاءاللہ میں آپ کو ہمارا جو ادارہ ہے اس کے اندر فری میں انشاءاللہ آپ کے اساتذہ کے لیے یہ کورس بھی رکھوا لیں گے۔ جزاکم اللہ خیرہ۔ ہم انشاءاللہ اگلی ویڈیو کے اندر اسی سے ملتا جلتا ہی انشاءاللہ لے کر آئیں گے، جو اساتذہ کے لیے بھی مفید ہوگا آپ کے، اور ایک استاد کو اے آئی کا اور ڈیجیٹل ٹول کا استعمال کر کے اپنی تدریس کو کیسے بہتر بنا سکتے ہیں وہ بھی، اور البتہ اداروں کے اندر جو نصاب سازی ہوتی ہے، اداروں کے اندر جو بالخصوص جو مقدار خواندگی بنانی ہوتی ہے، یہ بھی سارے کام ڈیجیٹل اور اے آئی ٹول کی ایک پرومپٹ کے ذریعے سے جیمنائی یا چیٹ جی پی ٹی سے ہو سکتے ہیں۔ کبھی انشاءاللہ اس کے اوپر بھی ہم اگلی ویڈیو بنائیں گے۔ جزاکم اللہ خیرہ۔ السلام علیکم ورحمۃ اللہ وبرکاتہ۔